अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें। हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल मालो दौलत की फरावानी के लिए है। इस अमल का सबसे बेहतरीन सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, इस अमल को आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आप अमीर होते जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ भी अता फ़रमाएंगे, रिज़्क़ में बरकतें भी अता फ़रमाएंगे। मैं काफ़ी वीडियोस में ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि रिज़्क़ में कसरत मतलूब ना हो, बरकत मतलूब हो। बरकत होगी तो फिर वो हलाल होगा, कसरत होगी तो उसमें हलाल हराम की कोई तमीज़ नहीं। हाँ, अल्लाह बरकत वाला कसीर माल दे दे तो अल्लाह तो बादशाह है, जिसको चाहे दे दे, लेकिन कसरत सिर्फ मतलूब ना हो। बरकत वाला माल मांगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से और कसीर मांगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ज़ानों में से है। अल्लाह जिसको चाहे जितना अता फ़रमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर कसरत अता फ़रमा दे तो उसमें फिर बरकत भी होगी, वरना अमूमी तौर पे कसरत में हलाल हराम की कोई तमीज़ नहीं की जाती। इसलिए अल्लाह से बरकत मांगा करें, अल्लाह माल में बरकत अता फ़रमा दीजिए और बरकत वाला माल कसीर अता फ़रमा दीजिए। अल्लाह से मांगने में कोई हरज नहीं है, बरकत वाला मांगिए। अल्लाह जिसको चाहे कसीर दे दे, जिसको चाहे अल्लाह कम दे दे, लेकिन पूरा दोनों को ही हो जाता है अगर उसमें बरकत हो। और अगर बरकत ना हो तो जिसको थोड़ा दिया है उसको भी पूरा नहीं होता, और जिसको ज़्यादा दिया है उसको भी पूरा नहीं होता। वो भी आखिरी तारीखों में रो रहा होता है, ओहो जी खर्चे पूरे नहीं हो रहे, न जाने कहाँ कहाँ लग जाते हैं पैसे, समझ ही कुछ नहीं आ रही। एक हाथ में आते हैं दूसरे हाथ में निकल जाते हैं। तो इसकी बेसिक वजह ये बरकत ना होना है। तो आज के अमल की तरतीब में अर्ज़ करता चलूँ। अमल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माल की फरावानी अता फ़रमाएंगे। और बरकत के लिए फिर आप क्या करें, बरकत के लिए चेंज योर लाइफ कोर्स कीजिए। मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में चेंज योर लाइफ कोर्स मौजूद है, प्लेलिस्ट का नाम है, और कमेंट्स में भी मैं चेंज योर लाइफ कोर्स का लिंक इसको एंटर कर दूंगा। आप चेंज योर लाइफ कोर्स स्टार्ट कर लें, उसके साथ ये अमल कर लें। इंशाअल्लाह एक हफ़्ते के अंदर अंदर आप अपने कारोबार में इजाफ़ा देखेंगे, रिज़्क़ में बरकत देखेंगे, हालात में आसानियाँ देखेंगे, मुश्किलात ख़त्म होंगी। पैसे की वजह से जितने मसाइल हैं वो सब ख़त्म होते इंशाअल्लाह आपको नज़र आएंगे। अमल की तरतीब ये है, इशा की नमाज के बाद आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अगर इशा के बाद आसानी होती है, बंदा फारिग हो जाता है सारे कामों से। अगर इशा के बाद आप फारिग नहीं होते तो आप किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं। औरतें मखसूस अय्याम में इस अमल को कर सकती हैं और बावज़ू होकर करें, मुसल्ले पर बैठ के करें, फ़ायदा ज़्यादा है। बिस्तर पर बैठ के भी आप कर सकते हैं। मुख्तसर वज़ाइफ है, मैं पहले भी अर्ज़ करता हूँ, मेरे वज़ाइफ मुख्तसर होते हैं और इनकी बेसिक जो ज़रूरत है, इन वज़ाइफ की बेसिक जो मकसद इनका ये है कि हम अल्लाह से मांग लें। लंबे लंबे वज़ाइफ लोग करते हैं, दुआ मुख्तसर करते हैं, मसाइल हल नहीं होते। यूँ समझिए कि आप किसी से कुछ जाकर मांगना चाहते हैं तो आप उसको बार बार पुकारते हैं, भाई दरवाज़ा खोलो, भाई दरवाज़ा खोलो। तो बार बार जब आप पुकारते हैं, वो बादशाह का समझ लीजिए, बादशाह के पास आपने जाना है, उसका दरवाज़ा खुल जाता है। अंदर जाके आप कुछ बात ही ना करें, जाते ही ना उसकी कोई तारीफ़ करें ना उससे बात करें, सीधा आप जाके कहेंगे मुझे इतने दे दो, वो तो उठा के बाहर फेंकेगा। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जब आप मांगते हैं तो अल्लाह तो ऐसे बादशाह है, अल्लाह नाराज़ नहीं होते,
لیکن ہمیں بھی تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے کہ ہم جب اللہ رب العزت سے وظائف کے ذریعے مانگتے ہیں تو پھر دعا کرنے کا ایک طریقہ ہے، ہم درود ابراہیمی 3 بار پڑھیں، تھوڑی سی اللہ رب العزت کی بڑائی عظمت بیان کریں، نبی علیہ السلام کی عظمت بیان کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں، پھر دعا کریں۔ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے، اس کے بعد اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا واسع، واو الف سین عین، واسع، واو الف وا سین زیر واسع عین پیش او، واسع یا واسع یا اللہ، دونوں ملا لیجیے یا صرف یا واسع پڑھتے رہے۔ اس کو 300 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، کم از کم 70 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، ان دونوں مقداروں کے درمیان کوئی مقدار ہو، 70 دفعہ ہی کر لیجئے، کیونکہ اس میں ایک اور ترتیب بھی ہے، 70 بار اس کو پڑھیں۔ اس کے بعد جب آپ 70 مرتبہ مکمل کر لیں، پھر اللہ رب العزت سے دعا کیجئے، اے اللہ یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام، اور یا اللہ یا رحمان یا رحیم بھی ملا لیا کرے۔ یہ اس طرح جب دعا کرتے ہیں نا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام، تو دعا کرنے میں سرور آتا ہے۔ ہر دفعہ یہ پڑھ کر پھر دعا کیجیے، اللہ رزق عطا فرما دیجیے، رزق میں کثرت عطا فرما دیجیے اور برکت والا رزق عطا فرما دیجیے۔ اللہ میرے گھر کا انتظام نہیں ہو رہا، گھر کا انتظام فرما دیجیے۔ اللہ میرے کاروبار میں اضافہ نہیں ہو رہا، کاروبار میں ترقی نہیں ہو رہی، جو آپ کا مسئلہ ہے آپ اللہ سے مانگ لیجیے۔ آخر میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجیے۔ یہ تو عمل ہو گیا۔ اس کی ایک اور ترتیب یہ ہے کہ دن کو بھی آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا واسعوں کثرت سے پڑھتے رہا کریں، کوشش کریں جتنا زیادہ آپ اس کو پڑھ سکیں، کیونکہ اس کے خواص میں یہ لکھا ہے جو جتنا زیادہ یا واسع پڑھے گا اللہ رب العزت اس کو اتنا ہی مالدار بناتے جائیں گے، اتنا ہی اس کو غنیمت عطا فرمائیں گے، وہ مالدار ہوتا جائے گا، اللہ اس کو مال کی کثرت عطا فرمائیں گے، برکت والا مال عطا فرمائیں گے۔ اس کو چلتے پھرتے بھی پڑھتے رہیں۔ اور معزز سامعین، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر کسی کو نہ دیں، اور کسی بھی عامل کو اپنے کسی بھی مسئلہ کے لیے پیسے نہ دیں۔ عجیب لوگ ہیں، کسی کو جادو بتا رہے ہیں، کسی کو جنات بتا رہے ہیں، آپ کے گھر میں سایہ ہے، آپ کے گھر میں جنات ہیں، آپ پر تو بڑی بندش ہے۔ اللہ کے سوا کوئی نہ بندش کو دور کر سکتا ہے، نہ اثرات کو، نہ جادو کو، تو اللہ ہی سے بندہ براہ راست رابطہ کیوں نہ کرے؟ بس اللہ سے اپنی حاجت کو مانگ لیں، اللہ سے دعا کریں، اللہ میرے مسائل کو حل فرما دیجئے۔ چینج یور لائف کورس میں 3 یا 4 چیپٹر میں مسنون اذکار ہیں، جو بندہ ان مسنون اذکار کو صبح شام پڑھ لیا کرے، ساری زندگی اس کو نہ کوئی جادو اثر کرے گا، نہ بندش ہوگی، نہ نظر بد ہوگی، نہ جنات اثر کریں گے، نہ کوئی سایہ ہوگا۔ میں نے یہ کورس بنایا ہی اس لیے ہے، زندگی اس دنیا کے اندر ہر قسم کی پریشانیوں، مسائل اور مصائب کا ایک ہی حل ہے، اور یہ چینج یور لائف کورس ہے۔ اور حل ہوں گے، لیکن میری نظر میں اس سے بہتر کوئی حل نہیں ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں واقعی ان کے مسائل حل ہو جائیں اور اعمال کے ذریعے مسائل حل ہوں، ان کو چاہیے وہ چینج یور لائف کورس کریں۔ ہاں، جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بازی ہم تھوڑا سا وظیفہ کر لیں، ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، ہم وہی گناہوں کی زندگی پھر گزاریں، نماز بھی نہ پڑھیں، کچھ بھی نہ کریں، بس پیسے دے مسئلے حل ہو جائیں، ان کے لیے یہ نہیں ہے۔ یہ تو ان کے لیے ہے جو اللہ سے تعلق جوڑنا چاہتے ہیں اور اللہ سے اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ اور معزز سامعین، طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے کل ہم ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکے۔ آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے، گزارش ہے، 2 نفل پڑھ کے صحت کے لیے دعا بھی کیجیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔